Second year. Goodbye, Mr. Chips novel, chapter number 5. When Chips, dreaming through the hours at Mrs. Wickett's, जब चिप्स मिसेस विकेट के यहाँ ख्वाबों में खोया वक्त गुजार रहा होता, रिकलेक्टेड दोज डेज, तो वो उन दिनों को याद करता. ही यूज्ड टू लुक डाउन एट हिज फीट, वो अपने पाँव पर नजर डालता, एंड वंडर, और हैरान होता, विच वन ऑफ इट was that had performed so signal a service, कि वो कौन सा पाँव था जिसने इस कदर अहम खिदमत सर इंजाम दी थी. That the trivial cause of so many momentous happenings, और वो मामूली सी बात जो बहुत से वाकयात की अहम वजह बनी, was the one thing of which details evaded him, वो ऐसी थी कि उसकी तफसीलात उसे याद नहीं रही थी. But he resaw the glorious hump of the Gable, लेकिन वो अपनी यादों में गेबल पहाड़ की शानदार ऊंचाई को, he had never visited the Lake District since, अगरचे वो दोबारा कभी भी लेक डिस्ट्रिक्ट उसके बाद से नहीं गया था, and a mouse grey depths of वोस्ट वाटर अंडर द स्क्रीज, और स्क्रीज के नीचे वोस्ट वाटर झील के चूहे जैसी खाकस्तरी गहराइयों को देखता. He could re-smell the washed air after heavy rains, वो मूसलाधार बारिश के बाद धुली हुई फिजा की महक को दोबारा सूंघता, and re-follow the ribbon of the pass across to Stryhead, और स्ट्राइहेड को जाने वाले दर्रे पर दोबारा जा सकता था. So clearly it lingered, ये सब कुछ उसके जहन में इतने वाज़ेह तौर पर महफूज था, that time of dizzy happiness, वो सर चकरा देने वाली खुशी के लम्हात, those evening strolls by the waterside, वो झील के साथ साथ शाम की चहलकदमी, her cool voice, उसकी यानी कैथरीन की तस्कीन बख्श आवाज, and her gay laughter, और उसका पुरमसरत कहकहा या उसके पुरमसरत कहकहे. she had been a very happy person always, वो हमेशा खुशबाश रहती थी. they had both been so eager planning a future together, वो दोनों बहुत बेकरार थे और इकट्ठे मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी कर रहे थे. बट ही हैड बीन रादर सीरियस अबाउट इट, लेकिन वो यानी चिप्स इसके बारे में जरा संजीदा था. इवन अ लिटिल ऑड, बल्कि थोड़ा सा खौफजदा. इट वुड बी ऑल राइट ऑफ कोर्स हर कमिंग टू ब्रुकफील्ड, वाकई उसका ब्रुकफील्ड में आना तो बहुत खूब होगा. अदर हाउस मास्टर्स वर मैरिड, दूसरे मास्टरों की भी तो शादियां हुई थीं. एंड शी लाइक्ड बॉयज, शी टोल्ड हिम, और उसे यानी कैथरीन को लड़के पसंद थे, यानी वो लड़कों को पसंद करती थी, उसने उसे बताया था. एंड वुड इंजॉय लिविंग अमंग देम, और उनके दरमियान रहने से वो लुत्फ उठाएगी. ओह चिप्स, आई एम सो ग्लैड यू आर व्हाट यू आर. ओह चिप्स, तुम जो भी हो मेरे लिए खुशी का बायस हो. I was afraid you were a solicitor, मुझे डर था कि कहीं तुम कोई वकील ना हो, और a stock broker, या कोई दलाल, और a dentist, या दंदान साज, और a man with a big cotton business in Manchester, या मानचेस्टर में कपास के कोई बड़े व्यापारी ना हो. When I first met you, I mean, जब मेरा मतलब है जब मैं पहली बार तुमसे मिली. School mastering is so different, स्कूल का मास्टर होना कितना मुख्तलिफ है. सो इम्पॉर्टेंट, बहुत अहम. डोंट यू थिंक, क्या तुम ऐसा नहीं सोचते? टू बी इन्फ्लुएंसिंग दोज हु आर गोइंग टू ग्रो अप एंड मैटर टू द वर्ल्ड, उन लोगों पर असरअंदाज होना जो जवान हो रहे हैं और दुनिया के लिए अहमियत रखते हैं. चिप्स said he hadn't thought of it like that. चिप्स कहता कि उसने इस तरह से कभी नहीं सोचा, और एट लीस्ट नॉट ऑफन, या कम अज कम अक्सर नहीं. ही डिड हिज बेस्ट, वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता था. दैट वॉज ऑल एनी वन कुड डू इन एनी जॉब, और इससे ज्यादा आदमी अपनी नौकरी में कुछ नहीं कर सकता. यस ऑफ कोर्स चिप्स, हाँ यकीनन चिप्स,
I do love you for saying simple things like that. میں ایسی سادہ باتیں کرنے کی وجہ سے واقعی تم سے محبت کرتی ہوں. And one morning, اور ایک صبح, another memory, ایک اور یاد, gem clear, جو کسی نگینے یا گوہر کی طرح صاف لگتی تھی, when he turned to it, جب بھی وہ یاد اس کے ذہن میں آتی. He had for some reason been afflicted with an acute desire. کسی وجہ سے اس کے اندر ایک شدید خواہش پیدا ہو گئی تھی کہ وہ اپنے آپ کو اذیت میں مبتلا رکھتا. To depreciate himself and all his attainments. کہ وہ اپنے آپ کو اور اپنے تمام تر کارناموں کو کم تر سمجھے. He had told her of his only mediocre degree. اس نے اپنی معمولی درجے کی تعلیمی اسناد کے بارے میں, of his occasional difficulties in discipline, اور نظم و ضبط میں کبھی کبھار یا وقتاً فوقتاً پیش آنے والی مشکلات کے بارے میں, of the certainty that he would never get a promotion, اور اس امکان کے بارے میں کہ شاید اسے کبھی ترقی نہ ملے, and of his complete ineligibility to marry a young and ambitious girl, اور ایک نوجوان اور بلند خیالات کی حامل لڑکی سے شادی کرنے کی مکمل نااہلی کے بارے میں اسے یعنی کیتھرین کو بتایا تھا. And at the end of it all she had laughed in answer, اور ان سب باتوں کے آخر میں جواب میں وہ صرف ہنس دی. She had no parents, اس کے والدین نہ تھے, and was married from the house of an aunt in Ealing, اور اس کی شادی ایلنگ میں رہنے والی اس کی ایک آنٹی یا خالہ کے گھر سے ہوئی. On the night before wedding, شادی سے پہلے ایک رات کو, when Chips left the house to return to his hotel, جب چپس گھر سے واپس ہوٹل کی طرف جا رہا تھا, she said, اس نے with mock gravity, مصنوعی سنجیدگی سے کہا, this is an occasion, یہ ایک موقع ہے, یعنی ایک خاص موقع ہے, you know, تم جانتے ہو, this last farewell of ours, یہ ہمارا آخری الوداع, ایک دوسرے کو الوداع کہنا. I feel rather like a new boy beginning his first term with you, میں خود کو ایک ایسے نئے لڑکے کی طرح محسوس کر رہی ہوں جو جماعت میں پہلی بار تم سے پڑھنا شروع کر رہا ہو. Not scared, mind you, خوفزدہ نہیں, خیال رہے, but just for once in a thoroughly respectful mood, بلکہ صرف ایک دفعہ مکمل تعظیم کے انداز میں. Shall I call you sir, کیا میں آپ کو جناب کہہ کر پکاروں, or would Mr. Chips be the right thing, کیا مسٹر چپس کہنا صحیح رہے گا. I think Mr. Chips, I think, میرے خیال میں مسٹر چپس. Good bye then, خدا حافظ پھر. Good bye Mr. Chips, خدا حافظ مسٹر چپس. یہ ایک بہت اہم ڈائیلاگ ہے جو ان دونوں کے درمیان میں ہوا. ناول میں 2 بار گڈ بائی مسٹر چپس کے الفاظ بولے گئے ہیں, اور یہ پہلا موقع ہے, پہلی مرتبہ کیتھرین نے اسے شادی سے ایک رات پہلے یہ جملہ بولا تھا جب وہ آخری بار اس سے الگ ہو رہا تھا. A handsome clopping in the roadway, سڑک پر ایک 2 پہیوں والی بگی کے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنائی دے رہی تھی. Green pale gas lamps flickering on a wet pavement, سبزی مائل زرد گیس کے لیمپ سڑک کے بھیگے ہوئے راستے پر ٹمٹما رہے تھے. نیوز بوائز شاؤٹنگ سم تھنگ اباؤٹ ساؤتھ افریقہ, اخبار فروش لڑکے جنوبی افریقہ کے متعلق کچھ خبر دے رہے تھے یا چلا رہے تھے. شرلاک ہومز ان بیکر اسٹریٹ, اور بیکر اسٹریٹ میں شرلاک ہومز کے کارنامے چھپنے کے بارے میں بھی اعلان کر رہے تھے. گڈ بائی مسٹر چپس, اور اس سارے پس منظر میں ایک آواز ابھری تھی, گڈ بائی مسٹر چپس, یعنی الوداع مسٹر چپس.